नाज़रीन करामी, क्या आप जानते हैं कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तुरबत कहाँ पर है? और ये जो बात कही जाती है कि उन्हें दरियाए नील में दफन किया गया, तो ऐसा क्यों हुआ? आज के इस वीडियो में हम आपको इसी हैरत अंगेज वाक़े के बारे में बताने जा रहे हैं। इब्ने अबी हातिम की एक हदीस में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी अराबी के यहाँ मेहमान हुए। उसने आपकी बड़ी खातिर तवाज़ो की। वापसी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कभी हमसे मदीने में भी मिल लेना। कुछ दिनों बाद अराबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुछ चाहिए? उसने कहा, हाँ, एक तो ऊँटनी दे दीजिए माँ होदज के, और एक बकरी दे दीजिए जो दूध देती हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफसोस तूने तो बनी इसराइल की बुढ़िया जैसा सवाल न किया। साहबा ने पूछा, वो वाक़या क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हजरत कलीमुल्लाह बनी इसराइल को लेकर चले तो रास्ता भूल गए। 1000 कोशिश की लेकिन राह न मिली। आपने लोगों को जमा करके पूछा, ये क्या अंधेरा है? तो उलमाए बनी इसराइल ने कहा, बात यह है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने आखिर वक्त में हमसे अहद लिया था कि जब हम मिस्र से चलें तो आपके ताबूत को भी यहाँ से अपने साथ लेते जाएं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया कि तुम में से कौन जानता है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तुरबत कहाँ है? सब ने इनकार कर दिया कि हम नहीं जानते, हम एक बुढ़िया के सिवा और कोई भी आपकी कब्र से वाकिफ नहीं। आपने उस बुढ़िया के पास आदमी भेजकर उसे कहलवाया कि मुझे यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र दिखला। बुढ़िया ने कहा, हाँ दिखलाऊंगी, लेकिन अपना हक ले लूं। ये बात कही। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तू क्या चाहती है? उसने जवाब दिया कि जन्नत में आपका साथ मुझे मुयस्सर हो। आप अलैहिस्सलाम पर इसका ये सवाल बहुत भारी पड़ा। उस वक्त वही आई कि इसकी बात मान लो, इसकी शर्त मंजूर कर लो। अब वो आपको एक झील के पास ले गई जिसके पानी का रंग भी मुतगय्यर हो गया था। कहा कि इसका पानी निकाल डालो। जब पानी निकाल डाला और जमीन नजर आने लगी तो कहा, अब यहाँ खोदना शुरू हो। तो कब्र जाहिर हो गई। ताबूत सांस रख लिया। अब जो चलने लगे तो रास्ता साफ नजर आने लगा और सीधी राह लग गई। रिवायात के मुताबिक जहां ताबूत को नाबलूस में लाकर दफन किया गया, अक्टूबर 2015 को शरपसंदों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के मज़ार को नजर आतिश करने की कोशिश की। मगरबी किनारे के शहर नाबलूस में हजरत यूसुफ के मज़ार को जुज़वी तौर पर आग लगा दी गई, जिसे कुछ देर बाद बुझा दिया गया। नाबलूस में मज़ार को लगाई गई आग को फलस्तीनी फोर्सेस ने बुझा दिया। इस दौरान पत्थर की बनी इस कदीम इमारत के कई हिस्सों से शोले बुलंद होते भी देखे गए। इस आतिशज़नी के लिए पेट्रोल बम इस्तेमाल किए गए। फलस्तीन के मकबूजा मगरबी किनारे के शुमाली शहर नाबलस में इसराइली फौज और पुलिस की निगरानी में सैकड़ों यहूदी आबादकारों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के मज़ार पर धावा बोला और तोड़ फोड़ की। आबादकार बसों के जरिए औरता के मकाम पर पहुंचे। इस मौके पर बड़ी तादाद में फलस्तीनी शहरी भी वहां पहुंच गए। आप अंदाजा लगाइए कि ये कौम किस तरह से नुकसान पहुंचाना चाहती थी और नुकसान पहुंचाने की कोशिश करती रही है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दरियाए नील में दफन क्यों किया गया? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को कुरान करीम की सूरह यूसुफ में बयान किया गया है और इस सूरत की पहली आयत में इस किस्से को सबसे अच्छा किस्सा करार दिया गया है। तो जो किस्सा सबसे बेहतरीन और अच्छा है उसके बारे में जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है, और इस किस्से के बारे में जान चुके हैं उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो इस किस्से को उन लोगों तक पहुंचाएं जो उसे नहीं जानते, क्योंकि इस किस्से में ज़वाल से रूज हासिल करने का फार्मूला बयान किया गया है। सैयदना हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इम्तिहानों में बड़ी सख्तियां भी शामिल रहीं, लेकिन आप इन तमाम इम्तिहानों में साबित कदम रहे और सब्र करने वाले साबित हुए। अल्लाह ताला ने इन्हें बादशाही अता की। तो नाज़रीन, जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई अपने वालिद मोहतरम सैयदना याकूब के हुक्म पर दोबारा मिस्र पहुंचे और अपने भाई बिन्यामीन की रिहाई की दरख्वास्त की, तो इस मौके पर उन्हें सैयदना यूसुफ को हजरत याकूब का पैगाम पहुंचाया। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद का खत पढ़ा तो ज़ारो के तार रोने लगे। जिसके बाद उन्होंने अपने भाइयों को बताया कि वो यूसुफ हैं जिसे वो बचपन में कुएं में फेंक आए थे। ये सुनकर उनके भाइयों ने उनसे माफ़ी मांगी तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन्हें माफ़ कर दिया और अपने भाइयों से कहा, तो अब तुम लोग मेरा ये कुर्ता लेकर घर जाओ और अब्बा जान के चेहरे को इसके ऊपर डाल दो तो उनकी बिनाई वापस आ जाएगी। तुम सब लोग सब घर वालों को साथ लेकर मेरे पास वापस मिस्र आ जाना। ये सुनकर सैयदना यूसुफ का बड़ा भाई यहूदा कहने लगा, ये कुर्ता मैं लेकर जाऊंगा, क्योंकि मैं यूसुफ का बकरी से खून से रंगा कुर्ता मैं ही ले गया था जिससे मेरे बाप को तकलीफ हुई थी। आज जब मैं ये कुर्ता लेकर जाऊंगा तो यकीनन वो मुझसे बहुत खुश होगा। यहूदा यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता लेकर खुशी खुशी मिस्र किनान की तरफ रवाना हुआ।
حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنے والد اور سب خاندانوں کو لانے کے لیے 200 سواریاں بھیجی 200 سواریاں بھیجیں۔ یہودا جیسے ہی سیدنا یوسف کا کرتا لے کر مصر سے کنعان کی طرف روانہ ہوا، ادھر کنعان میں سیدنا یعقوب کو اپنے لخت جگر اور جان سے پیارے بیٹے حضرت یوسف کی خوشبو محسوس ہوئی، تو انہوں نے اپنے پوتوں سے اس کا ذکر کیا۔ اس بات کا قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ میں بیان کیا ہے کہ سیدنا یعقوب کہنے لگے کہ اگر تم مجھے یہ نہ کہو کہ بوڑھا سٹھیا گیا ہے تو مجھے تو یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ تو حضرت یعقوب کے پوتوں نے کہا تو آپ اب بھی اسی پرانی سی بات پر پڑے ہوئے ہیں، بھلا کہاں یوسف اور کہاں ان کی خوشبو؟ تو جب برادران یوسف ان کا کرتا لے کر گھر پہنچے اور اپنے والد کے چہرے پر ڈالا تو ان کی آنکھیں درست ہو گئیں اور ان کی روشنی واپس آ گئی، جس پر سیدنا یعقوب نے کہا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں جتنا میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے؟ پھر یعقوب نے علیہ السلام نے تہجد میں اللہ تعالیٰ سے اپنے بیٹوں کی معافی کی دعا کی، اور آپ کی دعا کی وجہ سے تمام برادران یوسف کی بخشش ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے یہ خوشخبری سنائی کہ آپ بیٹوں کے گناہوں کو آپ کی دعاؤں سے معاف فرما دیا گیا ہے۔ پھر حضرت یعقوب نے اپنے لخت جگر سیدنا یوسف علیہ السلام کی ملک مصر جانے کی تیاریاں شروع کی۔ حضرت یعقوب کے خاندان کے کل 72 یا 73 آدمی تھے جو مصر روانہ ہوئے۔ آپ اندازہ لگائیے یہ کتنا بڑا واقعہ ہے، اور یہ عام واقعہ نہیں ہے۔ اس واقعے کو اگر دیکھا جائے تو اس سے بہت ساری باتیں، بہت سارے معاملات ہمیں سمجھ آتے ہیں۔ آپ اس جگہ کا ذکر کیجئے جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو دیکھا ہوگا اور ان کے گلے لگے ہوں گے، ان کے گلے ملے ہوں گے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے یہودا سے پوچھا کہ فرعون مصر کا لشکر، تو یہودا نے انہیں فرمایا نہیں ابا حضور، یہ لشکر فرعون کا نہیں، یہ آپ کے بیٹے سیدنا یوسف کا لشکر ہے۔ یعنی جب استقبال کے لیے آنے لگے تو اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام نے بہت بڑا لشکر اپنے باپ کی خدمت میں بھیجا تھا جو آپ کے استقبال کے لیے آیا ہوا تھا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اس بات پر حیران ہوئے تو اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لے آئے اور آپ نے سیدنا یعقوب سے فرمایا کہ اے اللہ عز و جل کے نبی، ذرا سر اٹھا کر آسمان کی طرف بھی دیکھیں، آپ خوشی میں شرکت کے لیے فرشتوں کا جم غفیر بھی حاضر ہے، اور ان میں وہ فرشتے بھی شامل ہیں جو آپ کے غم میں آپ کے ساتھ روتے رہے۔ اس کے بعد سیدنا یعقوب اپنے فرزند حضرت یوسف سے ملے۔ 40 سال بعد ہونے والی اس ملاقات نے باپ بیٹے کو آبدیدہ کر دیا۔ دونوں دیر تک ایک دوسرے کے گلے لگے رہے۔ پھر حضرت یوسف اپنے خاندان کو لے کر اپنے دربار میں پہنچے اور سیدنا یعقوب کو سہارا دے کر اپنے تخت شاہی پر بٹھایا، اور ان کے ارد گرد آپ کے 11 بھائی اور آپ کی سوتیلی ماں بھی بیٹھ گئی۔ اس کے بعد شاہی آداب کے احترام میں سب نے سیدنا یوسف کے سامنے سجدہ کیا۔ تفسیر یوسف میں لکھا ہے یہ سجدہ اس وقت جائز تھا جب سب کے سب حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر پڑے، تو اس کے بعد انہوں نے اپنے والد سے کہا ابا جان، یہ پہلے خواب کی تعبیر ہے، بے شک اسے میرے رب نے سچا کیا، اور بے شک مجھ پر احسان کیا کہ مجھے قید سے نکالا اور آپ سب کو گاؤں سے لے آیا۔ اس کے بعد شیطان نے مجھ میں اور میرے بھائیوں میں ناچاکی کرا دی۔ بے شک میرا رب جس کام کو چاہے آسان کر دے، بے شک وہی علم و حکمت والا ہے۔ یعنی میرے 11 بھائی ستارے ہیں اور میرے باپ سورج اور میری والدہ چاند، اور یہ سب مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد بادشاہ مصر حضرت یوسف پر ایمان لے آیا اور اس نے ساری بادشاہت آپ کے حوالے کر دی۔ اسی طرح بنی اسرائیل کو مصر میں حکومت مل گئی اور یہاں آباد ہو گئے۔ حضرت یعقوب نے اپنی باقی زندگی حضرت یوسف کے ساتھ خوش و خرم گزاری۔ سیدنا یعقوب تقریباً 24 سال تک مصر میں رہے اور پھر ان کی وفات ہو گئی، جس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں ان کی وصیت کے مطابق فلسطین میں تدفین کیا۔ حضرت یعقوب کی وفات کے بعد حضرت یوسف نے مزید 23 سال مصر پر حکومت کی۔ آپ نے 120 سال کی عمر پائی۔ سیدنا یوسف کے وصال کے بعد ان کی تدفین پر ان کے چاہنے والوں میں اختلاف پیدا ہو گیا۔ مصر کی عوام کا آپ کی محبت میں یہ عالم تھا کہ ہر کوئی چاہتا تھا حضرت یوسف کو ان کے محلے میں دفن کیا جائے تاکہ ان کے محلے میں خیر و برکت رہے۔ آخر میں اہلیان مصر اس بات پر راضی ہوئے کہ آپ کو دریائے نیل میں دفن کیا جائے تاکہ دریا کا پانی آپ کی قبر مبارک کو چھو کر گزرے اور تمام مصر والے اس سے برکت حاصل کریں۔ اس لیے آپ کا جسم مبارک سنگ مرمر کے صندوق میں بند کر کے دریائے نیل میں دفن کر دیا گیا۔ پھر 400 سال بعد حضرت موسیٰ کے زمانے میں جب اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ کی قیادت میں مصر چھوڑنے کا حکم دیا تو سیدنا موسیٰ کو حضرت یوسف کی میت بھی اپنے ساتھ لے جانے کا حکم دیا، جس پر حضرت موسیٰ ان کا تابوت دریائے نیل سے نکال کر اپنے ساتھ فلسطین لے گئے، جہاں سیدنا یوسف کے تابوت کو حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب کے برابر میں دفن کیا گیا۔ اس وقت آپ کا مزار مبارک فلسطین میں ہے۔ یہ تھا وہ قصہ جس کو اللہ تعالیٰ نے احسن القصص کہا ہے۔ بے شک اس قصے میں تمام انسانوں اور بالخصوص مسلمانوں کے لیے بڑا سبق اور عبرت ہے۔